कुरुलुश और के बारे में है, क्योंकि मैंने कल कुरुलुश और पर जो अपनी वीडियो बनाई थी उसके कमेंट सेक्शन में बहुत से ऐसे कमेंट्स मुझे पढ़ने को मिले जिनमें रिक्वेस्ट की गई थी कि आप इस बारे में बताएं कि क्या ये सीरीज़ वाकई ख़त्म होने जा रही है जैसा कि खबरें फैली हुई हैं। तो नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में आप लोगों को इस हवाले से मुकम्मल मालूमात फराहम की जाएंगी और मैं ये बताऊंगी कि मुझे किस सोर्स से क्या खबर मिली है। तो नाज़रीन इकराम, कुरुलुश और सीरीज़ के बारे में ये हंगामा तब मचा जब एक दिन पहले तुर्की की जर्नलिस्ट बेसन आल्तुन ताश ने यह खबर ब्रेक की कि महमद बोज़दैक ने यह फैसला कर लिया है कि किस्त नंबर 27 के बजाय किस्त नंबर 26 पर कुरुलुश उस्मान का सीज़न 1 एंड कर दिया जाएगा और उसका अगला सीज़न नहीं आएगा। और अगले सीज़न के बारे में ये किसने फैसला किया? तो जाहिर सी बात है कि इस बारे में ATV ने फैसला किया, क्योंकि मैंने अपनी वो वीडियो जिसमें मैंने नए सीज़न के लिए किन ड्रामों को तुर्की में फाइनलाइज किया गया था उनकी लिस्ट दिखाई थी, तो उस लिस्ट में कुरुलुश का नाम भी शामिल था। और तब मैंने यही कहा था कि ATV ने ये शर्त रखी है कि अगर इस सीरीज़ की रेटिंग 5 या 6 पर आ जाती है तो फिर इसे नए सीज़न के लिए रिन्यू कर दिया जाएगा, वरना नहीं। यानी कुरुलुश और के मामले में नया सीज़न 5 या 6 रेटिंग के साथ मशरूत था। और फिर नाज़रीन इकराम, और का किरदार अदा करने वाले अदाकार मर्तियाज चियोगलो ने भी कल दिए गए अपने एक इंटरव्यू में ये कंफर्म कर दिया है कि ये सीरीज़ एक सीज़न बाद ही बंद होने जा रही है। लेकिन दूसरी तरफ मुझे कल ही ये खबर भी पढ़ने को मिली कि कुरुलुश और के एक फ़ैन ने ATV को कॉल की और उस चैनल ने कंफर्म किया है कि चैनल को इस फाइनल फैसले के बारे में बिल्कुल भी इल्म नहीं है और उन्हें इस बारे में अभी तक कोई ऑफिशियल बयान भी नहीं मिला, जिससे मालूम होता है कि ये फैसला महमद बोज़दैक की तरफ से किया गया है और चैनल को इसका इल्म नहीं। और जो चंद लोग इस खबर पर यकीन करके ये कह रहे हैं कि ये सीरीज़ बंद नहीं हो रही, तो वो ये जान लें कि ये किसी भी चैनल की कस्टमर सर्विस होती है जिनके पास ऐसी अंदर की इन्फॉर्मेशन नहीं होती। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कुरुलुश और को एक सीज़न बाद ही बंद होने की खबरें कई हफ्तों से चल रही थी, तो मैंने चंद हफ्ते पहले ये खबर भी पढ़ी थी कि तुर्की का एक और चैनल जिसका नाम TV8 है, उसने महमद बोज़दैक को ऑफर की है कि कुरुलुश और ATV से स्विच करके उस चैनल पर नशर कर लिया जाए। लेकिन नाज़रीन इकराम, TV8 पर भी रिलीज़ करने से बात नहीं बनेगी, क्योंकि वो भी प्राइवेट TV चैनल है। बात तब बनेगी जब TRT महमद बोज़दैक को ये ऑफ़र करे। और इस बारे में कुरुलुश और के फैंस ने ट्विटर पर एक भरपूर मुहिम भी चलाई हुई थी, जिसमें यही ट्वीट्स की गई थी कि कुरुलुश और को ATV से TRT पर स्विच किया जाए, क्योंकि जो भी फैंस कुरुलुश और को पसंद करते हैं तो उसकी लाइव किस्तें देखने से इसकी रेटिंग नहीं बढ़ेगी। इसके बजाय ट्विटर पर इस ड्रामे के हवाले से जो कैंपेन्स चलाई जाती हैं, इनमें शामिल होकर रीट्वीट्स और ट्वीट्स करें। इस तरह ये ड्रामे दुनिया भर में टॉप ट्रेंड्स में आते हैं। तो इस टाइम सूरत हाल ये है कि फैंस महमद बोज़दैक और ATV के तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स पर कमेंट्स कर करके रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इस सीरीज़ को बंद ना किया जाए। और इन फैंस की बड़ी तादाद एवरानोस, फातिमा और ओरहान और स्पोर्चा की है, जो इस सीरीज़ को बंद होता नहीं देखना चाहते। तो नाज़रीन इकराम, अब आप लोगों के सामने ये सूरत हाल कन्फर्म हो चुकी है कि ये सीरीज़ बंद होने जा रही है। और ये पहली बार नहीं है कि कोई सीरीज़ दरमियान में इस तरह कैंसिल की गई हो। दास्तान सीरीज़ कम रेटिंग की वजह से कैंसिल की गई थी। बारबुरसा सीरीज़ में पहले सीज़न के बाद कास्ट ही बदल दी गई और फिर दूसरे सीज़न बाद वो भी बंद कर दी गई। मैंदरमान जलालुद्दीन भी सीज़न 2 पर ख़त्म कर दिया गया। और फिर ओयनिश बुयुक सल्जूकलो हमें कितनी ज़्यादा पसंद थी, लेकिन डायरेक्टर ने पहले ही सीज़न के बाद ये टर्न लेकर कहानी को माजी की तरफ ले गए और अब इस लिस्ट में कुरुलुश और भी शामिल हो चुका है। और सच्ची बात तो ये है कि आप में से बहुत से व्यूअर्स ऐसे होंगे कि दिरुल शार्तरुल में उनकी बचपन की यादें होंगी, फिर कुरुलुश उस्मान में उनकी जवानी का वक्त गुजरा, और अब कुरुलुश और जो कि चंद किस्तों का मेहमान है, जिसे आप आने वाले चंद हफ्तों में खुदा हाफिज कह देंगे, तो ये आपका मौजूदा दौर का साथी था। और नाज़रीन इकराम, ये थोड़ी नहीं बल्कि 12 साल की लेगेसी थी जो कि महमद बोज़दैक लेकर चल रहे थे। तो अब जल्द ही 12 साल का हमारे ये सफ़र ख़त्म हो जाएगा और इन 12 सीजन्स के दौरान 370 किस्तें दिखाई गईं। और नाज़रीन इकराम, यहाँ बताती चलूँ कि मेरा चैनल पाकिस्तान का पहला यूट्यूब चैनल था जिसने मार्च 2019 में इन टर्किश सीरीज़ को कवर करना शुरू किया था। दिरुल शार्तरुल मैंने जनवरी 2018 में देखना शुरू किया और फिर इसका सीज़न 4 और सीज़न 5 मैं लाइव देखा करती थी। तब गूगल ट्रांसलेशन बस ऐसी ही हुआ करती थी और मैं दावे से कह सकती हूँ कि सिनेरियोज के सीक्वेंस, प्लॉट, डायरेक्शन और ड्रामे में इस्लामिक कंटेंट के हवाले से दिरुल शार्तरुल जैसी सीरीज़ तो कुरुलुश उस्मान भी नहीं थी। दिरुल शार्तरुल बनाते वक्त महमद बोज़दैक की मेहनत और उनका इखलास वाज़े था, लेकिन फिर महमद बोज़दैक ने साइड बदलकर कुरुलुश उस्मान में औरतों के किरदारों को बहुत ज़्यादा स्पेस देनी शुरू कर दी और तारीख को बहुत ख़राब पेश किया।
اور اس 12 سال کی لیگیسی کو صرف محمد بوزدیک کی ہٹ دھرمی نے برباد کر دیا کہ وہ ان 2 اسکرپٹ رائٹرز یعنی فاطمہ نور گل اور رابعہ بالچی کو اسکرپٹ رائٹرز کی ٹیم سے نہیں نکالیں گے چاہے جو بھی ہو جائے۔ یعنی کہ محمد بوزدیک نے کرولوش اور ہان بند کرنی منظور کر لی لیکن ان دونوں اسکرپٹ رائٹرز کو نہیں نکالا۔ اور کیا آپ لوگ یہ بات جانتے ہیں کہ محمد بوزدیک کو عرب ممالک کے ویورز کی طرف سے بھی یہ آفر کی گئی ہے کہ آپ کرولوش اور ہان سیریز ختم نہ کریں، وہ محمد بوزدیک کا بجٹ پورا کرنے میں مدد کریں گے۔ بے شک عرب بہت امیر ہیں لیکن اتنے ہائی بجٹ والے ڈرامہ سیریز کو کم ریٹنگ اور کم اشتہارات کے ساتھ مستقل لے کر چلنا بہت مشکل بات تھی۔ تو ناظرین اکرام، یہ وہ کہانی ہے جو ہمارے ساتھ بہت طویل عرصے تک رہی اور ایسا لگتا تھا کہ یہ ہماری زندگی کا حصہ بن گئی ہے۔ اگر دیکھا جائے تو کرولوش اور ہان میں سب سے زیادہ زیادتی مرد ریاض اوغلو کے ساتھ ہوئی ہے، جن کے ساتھ محمد بوزدیک نے 2 سال کا کانٹریکٹ کیا تھا۔ اور مرد کو شاید یقین بھی ہوگا کہ وہ 4.56 ریٹنگ کے ساتھ ختم ہونے والی سیریز کرولوش عثمان کو واپس اپنی اداکاری کے ذریعے عروج دلا دیں گے، اور انہوں نے کوشش بھی کی۔ حالانکہ کرولوش اور ہان کے تمام وقت میں مرد کو ان کے فینز یا رائٹرز کی طرف سے بہت برا بیہیویئر سہنا پڑا، اور اس سیریز نے ہمیں کئی مضبوط قسطیں دکھائیں لیکن کمزور قسطوں کو بھی صرف مرد کی پرفارمنس کی وجہ سے ہم نے انجوائے کیا۔ لیکن یہ سیریز ڈوبتا جہاز تھی جو کہ اپنے ساتھ اداکاروں کو بھی لے کر ڈوب رہی تھی۔ تو پہلی غلطی مرد کے رانگ چوائس تھی جو کہ انہوں نے اس سیریز کے معاملے میں کی، اور پھر اس سے بھی اہم بات یہ کہ تاریخ کے مطابق اورحان غازی کے بال سنہرے اور آنکھیں نیلی تھیں، تو مرد اورحان کے تاریخی کردار سے میچ کرتے ہی نہیں تھے۔ لیکن پرابلم یہاں بھی نہیں تھی، ترکوں نے مرد کو مضبوط اداکاری کی بنیاد پر قبول کر لیا تھا، اسی وجہ سے پہلی ایپیسوڈ کی اتنی اچھی ریٹنگ آئی تھی۔ تو سارا مسئلہ کہانی میں تھا۔ سلطان ابھی تک جنگلوں میں لڑتا پھر رہا تھا، دیوان میں اور جنگوں میں عورتیں شریک ہوا کرتی تھیں، اور سلطان ایک شہزادی کو بچانے کے لیے خود ہمیشہ موقع پر موجود ہوا کرتا تھا۔ یعنی کہ یوں سمجھ لیں کہ یہ عثمان کا نیا ورژن کچھ تبدیلیوں کے ساتھ تھا جو ہم دیکھ رہے تھے۔ ایک اور بڑی غلطی محاسن مرابط کو نیلوفر کے کردار میں لینا تھا، کیونکہ وہ بھی نیلوفر کی جو پرسنالٹی تاریخ میں موجود ہے، یعنی کہ سنہرے بال اور نیلی آنکھیں، تو محاسن اسے بالکل بھی میچ نہیں کرتی تھی۔ اور یہ سارا قصور محمد بوزدیک کا تھا، کیونکہ یہ اس شپ کے کیپٹن تھے۔ انہوں نے کسی بھی پراپر تیاری کے بغیر یہ سیریز بنانی شروع کر دی، حالانکہ محمد بوزدیک کو 1 سال کا وقفہ لینا چاہیے تھا۔ اور ناظرین اکرام، بس میں اب اپنی بات مکمل کروں گی کہ آپ لوگ یہ نوٹ کریں کہ سلطان فاتح سیریز میں تمام حالات و واقعات سلطان فاتح کے کردار کے گرد ہی گھومتے ہیں، لیکن کرولوش اور ہان میں ہر کردار کی اپنی ہی الگ زندگی ہے اور سلطان کی کوئی خاص اہمیت ہی نہیں، اور سلطان کی زندگی میں بھی اس کے اپنے قریبی لوگوں کی اہمیت نہیں۔ اسپورچا سے شادی کے معاملے میں نیلوفر کے جذبات کو جس طرح کچلا گیا، اور جس طرح سلطان نے اسے اسپورچا سے شادی کے فیصلے کے وقت اور بعد میں اگنور کیا، وہ بہت عجیب لگا۔ اس کے علاوہ میں آپ لوگوں کو یہاں ایک اور مثال دے کر اپنی ویڈیو کا اختتام کروں گی، اور وہ مثال یہ ہے کہ پچھلے دنوں سلطان فاتح اور کرولوش اور ہان سیریز کے 2 کردار دنیا سے گئے۔ سلطان فاتح سے بہادر پاشا جو ہمارے ساتھ صرف 2 سیزنز تک رہے، جبکہ کرولوش اور ہان سے بوران بے جو کہ ہمارے ساتھ 7 سال تک رہے، اور اس کردار کی ہمارے ساتھ بے شمار یادیں ہیں۔ اس کے باوجود آپ لوگ نوٹ کریں کہ بہادر پاشا کے جانے کا اثر ہمارے دل و دماغ پر زیادہ ہے۔ بہادر پاشا کی شہادت نے ہمیں بہت بڑا جھٹکا دیا تھا بنسبت بوران کے، اور یہی اصل فرق ہے، کیونکہ ضروری نہیں کہ جو کردار جتنے سال زیادہ رہے تو اس کی اہمیت کہانی میں زیادہ ہو جاتی ہے۔ سلطان فاتح سیریز میں بہادر پاشا کی شہادت کو کئی قسطوں پہلے ہی آہستہ آہستہ جذباتی انداز میں دکھانا شروع کر دیا گیا تھا، اور ہم اس کردار کے ساتھ اس قدر جڑ گئے تھے کہ اس کی شہادت کے لمحے نے دل کو چھو لیا، جبکہ بوران کے اچانک رخصتی اور بغیر کسی مناسب تیاری یا مضبوط گراؤنڈ ورک کے نہیں دکھائی گئی، سوائے آخر میں اورحان اور بوران کی اداکاری اور چند ڈائلاگز نے اس سین کو سنبھال لیا۔ جبکہ بہادر پاشا ایک سٹرانگ بااثر کردار تھا، اس کی اپنی ایک الگ پہچان، وزن اور واضح کہانی تھی، اور اپنے ارد گرد مضبوط کرداروں کے درمیان بھی وہ اپنا رنگ جماتا تھا۔ جبکہ بوران جو کہ کرولوش سیریز کے شروع ہی سے اس میں اداکاری کر رہا تھا، اس کا کسی قسط میں ہونا یا نہ ہونا برابر تھا۔ تو یہ کردار کی کمزوری نہیں بلکہ اسکرپٹ اور ڈائریکشن کی کمزوری ہے، اور یہ فرق صرف 2 کرداروں کا نہیں بلکہ 2 مختلف سوچوں کا ہے جو ان کے کام پر اثر ڈالتی ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین اکرام، چوپور جیسے غیر اہم شخص کو بھی سلطان فاتح کی اس ایپیسوڈ میں ایک VIP سٹیٹس دیا گیا، اور اس کی ماضی کی کہانی کو بھی سامنے لایا گیا، جس کی وجہ سے ہمیں اس کردار سے انسیت پیدا ہو گئی۔ اور اب تک اس کا سٹیٹس ہمارے نزدیک ایک ہنسانے والے شخص کا تھا، لیکن اب ہمارے دل میں اس کے لیے احترام پیدا ہو